बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जनाब, मैं कुछ दिनों से सोच रहा था कि ये जो पीटीआई की जो टाइगर फोर्स के लिए जनाब इमरान खान साहब ने ऑर्डर किया है कि हम टाइगर फोर्स बनाने लगे हैं और उसके लिए रजिस्ट्रेशन भी कर दिए हैं, तो मैं उस सिलसिले में थोड़ी सी गुजारिशात थी मेरे नज़र में, और वो ये है कि हम में से हर बंदा जो है वो इस कौम के लिए सोच रहा है कि हम कोई ऐसी चीज़ करें जिसमें इस कौम का फ़ायदा हो, टाइम भी कम लगे, काम भी ज़्यादा हो, और थोड़े से अरसे में हम कम ख़र्चे पे ज़्यादा प्रोग्रेस कर सकें। तो मेरी नज़र में ये था कि जैसे कि आपने कैप्शन में देखा है, मैंने लिखा है कि हमारे पास नादरा एक ऐसा डेटाबेस बना चुकी है जिसमें हमारे पास पूरे पाकिस्तान में न सिर्फ पाकिस्तानी बल्कि पाकिस्तान से बाहर जो लोग हैं। क्या मेरी आवाज़ आ रही है? क्या मेरी आवाज़ आ रही है? अगर नहीं आ रही तो थोड़ा सा कमेंट कर दें, क्योंकि इस माइक में मुझे थोड़ा मसला लग रहा है, तो अगर कोई प्रॉब्लम है तो मुझे बताएं। तो मैं अर्ज़ कर रहा था कि नादरा ने एक डेटाबेस बनाया है जिसमें न सिर्फ पाकिस्तानी बल्कि पाकिस्तान में आए हुए बाहर के जो लोग हैं, मुहाजिरीन हैं, वो भी हमारे पास इस डेटाबेस में मौजूद हैं। एक बात। दूसरी बात यह है कि इत्तेफाक से इसी डेटाबेस में हमारे पास इन लोगों के एड्रेसेस भी मौजूद हैं और उनकी तादाद भी मौजूद है कि उनके घराने कितने हैं और उनकी घराने की तादाद कितनी है, और उसमें माजूर बंदे कितने हैं, उसमें काम करने वाले बंदे कितने हैं, इनके पास गाड़ियाँ कितनी हैं, इनके पास फ़ोन नंबर कौन कौन से हैं, इनके एड्रेसेस क्या क्या, ये पूरी डिटेल्स हर एक चीज़ हमारे पास मौजूद है। जब ये सब कुछ मौजूद है तो इससे बेहतर ये था, ये जो हम टाइगर फोर्स बना रहे हैं, इससे बेहतर ये था कि हम उसी डेटाबेस को इस्तेमाल करके, और उसमें आप ये भी देख सकते हैं कि किस बंदे का कौन सा फ़ोन इस वक्त ऑन है, उसी ऑन फ़ोन पे हम ये जो हमारे पास जितनी भी ये मोबाइल कंपनीज़ हैं, टेलीनार और यूफोन और फलाना और डिमकाना, सारा इनको हम यूज़ करते, इनको हम कहते हैं कि आप इस पे मैसेज करें कि हमने जिन जिन लोगों को उस डेटाबेस के मुताबिक जो हमारे मायार पे पूरे उतरेंगे, जिनको हमने पैसे देने हैं, तो उन लोगों को हम मैसेज कर देंगे कि आपके इजी पैसा अकाउंट में हमने 5,000 रुपये या 6,000 रुपये या 10,000 रुपये हमने ट्रांसफ़र कर दिए हैं। फिर वही लोग आएंगे, अगर अक्सर लोगों की तो जेज़ अकाउंट या यूफोन अकाउंट या इजी पैसा ये अकाउंट मौजूद हैं। अगर फ़र्ज़ करें कि नहीं है तो शेज़ा थोड़ा सा मुझे वाच करें, यहाँ थोड़ा सा मुझे वाच करें, इधर यहाँ से। तो अगर इसमें कोई प्रॉब्लम अगर उनका नहीं मौजूद तो, और वो बंदे आपके पास बायोमेट्रिक वो करके एथेंटिफिकेशन उसकी हो के, और आप वो जो लोग जो हमारे पास जिनका डेटा नहीं भी है वो ऑटोमेटिकली हमारे पास आ जाएंगे। इसमें एक अहम बात यह है कि जब हम पैसे इनको देंगे तो उसका फ़ायदा ये होगा कि हमने ये जितनी भी हमारी कंपनीज़ हैं ये ऑटोमेटिकली हमने इनको भी चला दिया, इनका भी पहिया घूम जाएगा, क्योंकि इनके अकाउंट्स में लाखों रुपए बल्कि करोड़ों रुपए चले जाएंगे, वो सारे डिस्ट्रीब्यूट हो जाएंगे, ये भी काम में लग जाएंगे। इसके बाद वो जो करीब करीब लोग जिधर जिधर बंदा है वही बंदा अपने करीब तरीन इजी पैसा या जेस पैसा या फलां पैसा या डिमका पैसा में जाएगा, वहाँ अपनी बायोमेट्रिक एथेंटिफिकेशन करेगा और उसके बाद वहाँ से वो जितने भी पैसे वो रिसीव करेगा। उनकी दुकानें भी चल पड़ी, जो जिन की दुकानें में इजी पैसा या दूसरे लोड हैं, वहाँ वो जो उसके पास जो बंदा जाएगा उनकी भी दुकानें चल पड़ी। इसके बाद ये बंदा जो है अपने करीब तर दुकानदार जो है उसके पास जाएगा, और हो सकता है कि एक बंदे को चीनी चाहिए हो, दूसरे को कपड़े चाहिए हो, तीसरे को दवाई के लिए पैसे चाहिए हो, तो वो पैसे वो अपनी उस जगह पे इन्वेस्ट कर देगा। जब वहाँ इन्वेस्ट करेगा तो उसका फ़ायदा होगा कि उसका करीब तरीन दुकानदार जो है वो भी चल पड़ेगा। अब तो सारों के दरवाजे बंद हैं ना, फिर उसका सिलसिला भी वो जितने भी इर्द गिर्द पूरे पाकिस्तान में हमारा लोग मौजूद हैं हमारे, वो सारों का पहिया जो है एक दफ़ा घूम जाएगा। एक बहुत अहम बात दूसरी कि आप ये जो थैले बना रहे हैं तो उसमें आपने एक बंदे को 5 किलो आटा और चीनी फलां देना है। एक बंदे को चीनी की ज़रूरत ही नहीं है, या एक बंदे को पत्ती की ज़रूरत नहीं है, एक बंदे के पास आटा पड़े उसको आटे की ज़रूरत नहीं है, आप उसको आटा दे रहे हैं। लिहाजा मेरी ये रिक्वेस्ट है कि हम अगर ये सिलसिला बजाय इसके कि हम यहाँ से किसी कंपनी के पास जाएँ, किसी वहाँ से हम आटे लें और पता नहीं कितने ट्रक
آٹا لیں گے، پھر وہ ٹرک وہاں سے موو کریں گے، پھر روڈوں پہ لوڈ، پھر وہ ادھر آئیں گے، خاص جگہوں پہ آئیں گے، پھر وہاں وہ اتریں گے، پھر اس کے بعد ہم وہ اس کے لیے علیحدہ سے بیگ لیں گے، پھر اس کو اس میں تقسیم کریں گے 5-5 کلو 10-10 کلو کے، پھر تروڑے بنائیں گے، پھر اس کے ساتھ چینی لیں گے، پھر اس کے ساتھ پتی لیں گے، پھر اس کے ساتھ آلو لیں گے. تو لمبی چوڑی کہانی آپ نے بنا دی ہے. ٹائیگر فورس بنائیں گے، پھر اس کو یونیفارم دیں گے، پھر وہ ڈیٹا اکٹھا کریں گے، پھر وہ موٹر سائیکلوں پہ جائیں گے، پھر اس کو پیٹرول ایشو کریں گے، پھر اس کو کن چکر میں پڑے ہوئے ہیں. میری ریکویسٹ یہ ہے کہ آپ یہ جو آلریڈی ڈیٹا ہمارے پاس موجود ہے اسی کو یوز کیا جائے. ساری کہانی کا مقصد میرا یہ ہے، اور لمبائی اس لیے کہ بات کی ہے تاکہ آپ لوگوں کے ذہن میں اپنا وہ جو میرے ذہن میں خاکہ ہے وہ میں آپ کے ذہن میں بیٹھا سکوں. ایک اور بات، ہمارے پاس یہ جتنے بھی گورنمنٹ سرونٹس موجود ہیں یہ آئی تھنک یہ 20 لاکھ سے اوپر ہیں. ہم اس کو آدھا کر دیتے ہیں، 10 لاکھ کر دیتے ہیں، بالکل آدھا کرتے ہیں. یہ 10 لاکھ لوگ جو آپ لوگوں نے گھروں میں بٹھا دیے ہیں، یہ ٹائیگر فورس ہے نا. آپ کو نئے ٹائیگر فورس بھرتی کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ مجھے تو اس کی سمجھ نہیں آ رہی. میرے اس ساری بات کا مقصد یہ ہے کہ یہ ٹائیگر فورس نہ بنایا جائے. اس پہ جتنا ڈیٹا آپ نے کر لیا، جو بھی پروسیس کر لیا، اس کو ادھر ہی ٹھپ کریں. یہ جو آپ کے پاس گورنمنٹ سرونٹ موجود ہیں ان کو کام میں لائیں، اگر ضرورت پڑتی ہے تو ان کو کام میں لائیں. اور یہ جو پہلے طریقہ آپ کو میں نے بتایا ایزی پیسہ کا، اس میں ان کی بھی ضرورت نہیں پڑے گی. یہ جو موجودہ آپ کا سیٹ اپ ہے یہ اسی طرح ایز اٹ از اسی طرح چل پڑے گا، اور سارے لوگ آپ کے اسی جگہ پہ انویسٹ ہو جائیں گے. اس کے علاوہ میری یہ آواز اللہ کرے کہ ان لوگوں تک پہنچ جائیں جو طاقت والے لوگ ہیں، جو ایکشن کر سکتے ہیں، ان تک میری آواز پہنچے. وہ یہ ہے کہ ہمارے اس پاکستان میں بہت سارے لوگ ایسے ہیں کہ ان کے پاس ایک کیمرہ ہوتا ہے اور ایک مائک ہوتا ہے اور ایک اس نے پیج کھولا ہوتا ہے. اس میں اس کو تھوڑا مشکل تھوڑی تگودو کر کے 4-5 لاکھ اپنے فالورز لینے ہوتے ہیں یا اس لائک لینے ہوتے ہیں، اور پھر وہ جا کے ایک بندے کے پاس چلا جائے گا، اس کے مکان کے سامنے اس کی غریبی دکھائے گا، پھر اس کے کہے گا جی تم کیا چاہتے ہو، پھر تمہارا گھر دکھائے گا، پھر تو اس کا کمرہ دکھائے گا، پھر اس کے کپڑے دکھائے گا، پھر اس کے بچے دکھائے گا، پھر اپنا واٹس ایپ نمبر دے گا، پھر اکاؤنٹ نمبر دے گا، اور پھر اس پہ پیسے منگوائے گا. میری گورنمنٹ سے ریکویسٹ ہے کہ اس سسٹم کو روکا جائے، کیونکہ اس سے ہمارا بہت سارا سرمایہ اور بہت سارا پیسہ اور بہت سارا وقت وہ حقداروں کو جو پہنچنا ہے وہ اس کے بجائے اس بندے کے اکاؤنٹ میں چلے جاتے ہیں جس نے اپنا واٹس ایپ نمبر دیا ہوتا ہے. تو کائنڈلی اس سسٹم کو روکا جائے، اور اگر اس کو سر دست روکا نہیں جا سکتا تو وہ آپ یہ جو ہمارے یہ جو موجودہ جو سسٹم ہے اس میں آپ ان کو واچ کریں. فیس بک پہ زیادہ تر یہ لوگ ہیں، تو آپ اس کو یہاں سے ان کو آپ پکڑ سکتے ہیں کہ ان کا آڈٹ کیا جائے، ان کے پوری طریقے سے ان کی چان بین کی جائے کہ تمہارے پاس پیسے کتنے آئے، کہاں سے آئے، اور تم نے کہاں انویسٹ کیے. تو یہ ایک دوسری بات ہے. میری ریکویسٹ ہے گورنمنٹ سے کہ یہ جو ٹائیگر فورس ہے اس پہ اپنا ٹائم، اپنا پیسہ اور اپنی انرجی ویسٹ کرنے کے بجائے اگر آپ یہ ایزی پیسہ والے سسٹم پہ آ جائیں تو اس سے میرے اس ملک کو، میری اس ماں دھرتی کو بہت زیادہ فائدہ ہو جائے گا. اور دوسری اس میں ایک اہم بات یہ ہے کہ یہ آپ کے لیے آڈیٹیبل ہوگا، کیونکہ نادر جو ہے اس کا ڈیٹا بیس جو ہے اس کو وہ بھی ایک دفعہ ہمیں کنفرم ہو جائے گا کہ کیا وہ ٹھیک ہے یا ٹھیک نہیں ہے. دوسری بات یہ کہ وہ آڈیٹیبل ہو جائے گا. ہم آرام سے جا کے ہم ان کو بیٹھیں گے اور دیکھیں گے کہ ان کا اپنے اکاؤنٹ چیک کراؤ کہ ہر بندے کو ہم نے اتنے پیسے دیے. وہ ہر چیز جو ہے نا ہمارے پاس بالکل زبردست قسم کا وہ سامنے آ جائے گا، اور ہم ڈیٹا اگر کوئی ہم سے مانگے تو ہم دے بھی سکتے ہیں، اس کو ہم چیک بھی کر سکتے ہیں. چیک اینڈ بیلنس کا نظام بھی صحیح ہوگا اور ہر ایک نظام ہمارا بالکل ٹھیک ٹھاک ہوگا. میری ریکویسٹ ہے گورنمنٹ اس چیز پہ سوچے، اور اللہ کرے کہ گورنمنٹ اس پہ سوچے اور اس طرف آئے تو اس پہ ہمارا بہت سارا ٹائم اور بہت سارا سرمایہ، بہت ساری انرجی بچ جائے گی. اپنا بہت سارا خیال رکھیں اور مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، اور اپنی ماں دھرتی پاکستان کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.